स्पीड न्यूज के स्पॉन्सर हैं हसन मदीना टूर्स एंड ट्रैवल्स, बरसों से हुज्जाज इकराम की खिदमत में मसरूफ। भरोसा आपका, खिदमत हमारी। अस्सलामुअलैकुम। अब्दुल कादर के साथ आप देख रहे हैं BBN स्पीड न्यूज। रोजाना के अहम उमूर 14 दिसंबर की 25 खबरें सिर्फ 5 मिनट में। अल गजा पर अब बारिश और शदीद ठंड का कहर। गजा में तूफान, बारिश व शदीद सर्दी से 14 फलस्तीनियों की मौत। बेघर व बेसहारा खानदानों के हजारों क़ैमे पनाह और पनाहगाहें मुतासर। हमास की दूसरी अहम तरीन शख्सियत रईद साद को हलाक करने का इसराइल ने किया दावा। गजा में ताज़ा हमले के दौरान कार्रवाई। नेतन्याहू ने कहा, हमास हमलों का दिया गया जवाब। इसराइल और उसके हामी ममालिक को ही गजा की तामीर नौ के अखराजात करने चाहिए बर्दाश्त। UN की नुमाइंदा फ्रांसिस्का एल्बनीज़ का बयान। नस्ल कुशी में मुआविनत ममालिक पर पाबंदियों का किया मुतालबा। हिज़्बुल्लाह सरबराह नईम कासिम का असला दस्तबरदारी से दो टूक इनकार। मुतालिबे को करार दिया अमेरिकी इसराइली एजेंडा। कहा, पहले जंग बंदी मुआहदा नाफिज करे, फिर होगी बातचीत। इमरान खान की हिरासत बैनुल क़ौमी इंसानी हुकूक़ के मियार के मुताबिक हो। अक़वाम मुत्तहिदा का मुतालबा। तवील या गैर मियाना क़ैद तन्हाई की खिलाफ वर्जी पर फौरी कार्रवाई का किया मुतालबा। ऑस्ट्रिया में 14 साल से कम उम्र लड़कियों के स्कूलों में स्कार्फ पर पाबंदी मंजूर। कानून की खिलाफ वर्जी पर 800 यूरो तक जुर्माना। ऑस्ट्रिया के नए कानून पर आलमी सतह पर तशवीश। ऑस्ट्रेलिया के सिडनी में हौलनाक फायरिंग का वाक़या। बॉन्डी बीच पर हमला, यहूदी तकरीब को बनाया गया निशाना। 2 मुसल्लह अफराद की अंधाधुन फायरिंग। एक शूटर समेत 10 अफराद हलाक, दर्जनों जख्मी। अमेरिका की ब्राउन यूनिवर्सिटी में फायरिंग का खौफनाक वाक़या। 2 स्टूडेंट्स हलाक, 9 जख्मी। कैंपस में खौफ हरास। सदर ट्रंप की मुतासरीन से इजहार हमदर्दी। रिटायर्ड IAF ऑफिसर कुलिंदर शर्मा कर रहा था पाकिस्तान को भारत की जासूसी। आसाम पुलिस ने खुफिया मालूमात शेयर करने पर किया गिरफ्तार। मुलजिम के कब्जे से मोबाइल व लैपटॉप जब्त। 13 साल में 20 लाख से ज्यादा हिंदुस्तानियों ने मुल्क को कहा खैरबाद। गुज़िश्ता 5 सालों में इजाफी नुमाया। हर साल तकरीबन 2 लाख हिंदुस्तानी बैरून मुल्क जा बस रहे। सिर्फ मजाज प्राइवेट हज ऑपरेटर्स के जरिए ही करे वक्त पर बुकिंग। माइनॉरिटी मिनिस्टर किरण रिजिजू का हज आज़मीन को मशवरा। 15 जनवरी तक ही हज बुकिंग। आखिरी लम्हात की परेशानी से बचने की हिदायत। भारतीय क्रिकेट टीम के खिलाड़ी गैर मुल्की दौरों में मंशियात इस्तेमाल करते हैं। मेरे शौहर बेऐब। BJP रुकन व जडेजा की अहलिया का बड़ा दावा। टीम इंडिया के खिलाफ नया तनाज़ा पैदा। इंडिगो ने मुसलसल दूसरे दिन चलाई 2000 से ज्यादा परवाजें। मामूल पर आ गया ऑपरेशन। परवाजों की तादाद में इजाफा। ऑन टाइम परफॉर्मेंस बेहतर। कर्नाटक की साबिका रुकन असेंबली डॉक्टर अंजलि ने फिजाई जहाज में अमेरिकी मुसाफिर की बचाई जान। फौरी दिया CPR। CM सिद्धरामैया ने डॉक्टर की इंसानियत और फलाही खिदमत को सराहा। 6 दिसंबर के दिन शहादत बाबरी मस्जिद को लेकर बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी का व्हाट्सएप स्टेटस लगाने पर UP की डॉक्टर शिवा खान गिरफ्तार। बैरिस्टर ओवैसी का सख्त रद्द-ए-अमल। कहा, जुल्म ज्यादा दिन नहीं चलता। भरपूर कानूनी व सियासी जद्दोजहद का ऐलान। बिहार असेंबली में अक़लियती फलाह कमेटी के चेयरमैन मुंतखब। अख्तरुल ईमान को सौंपी गई बड़ी जिम्मेदारी। अक़लियती मसाइल मौसर अंदाज में उठाने बिहार मजलिस फ्लो लीडर का अज़्म। छत्तीसगढ़ पुलिस में हलचल। DSP कल्पना वर्मा ने लव ट्रैप व करोड़ों की वसूली के इल्जामात को किया मुस्तरद। वायरल व्हाट्सएप चैट्स में तनाज़े में किया इजाफा। खातून ऑफिसर के खिलाफ कार्रवाई का आगाज। दिल्ली में फिजाई आलूदगी पहुंची अपनी खतरनाक हुदूद को। AQI सिल्वर प्लेस सतह पर पहुंच गया। NCR में सख्त पाबंदियां नाफिज। तामीरात और इन्हदाम पर मुकम्मल रोक। कोलकाता में मेसी के मुख्तसर तकरीब के बाद स्टेडियम में हंगामा। पुलिस तहकीकात में मशरूबात की फरोख्त का जायजा। चीफ ऑर्गेनाइजर को गिरफ्तार कर 14 दिन की पुलिस हिरासत में भेजा गया।
حیدرآباد میں گوٹ انڈیا ٹور کا شاندار اختتام، لیونل میسی نے 2 گول کر کے ماحول کو کیا روشن، حیدرآباد کو قرار دیا یادگار شہر، سی ایم ریونت ریڈی اور راہل گاندھی کو دی اپنی سائن کردہ ارجنٹینا نمبر 10 جرسی۔ گوٹ انڈیا ٹور کھیل نہیں سیاسی شو تھا، BRS رہنما منی کرشانک کی تنقید، کہا میچ کا وعدہ کر شائقین کو کیا گیا گمراہ، کروڑوں بیکار خرچ کا لگایا الزام۔ بالی ووڈ اسٹار اجے دیوگن کا دیوگن سین ایکس ملٹی پلیکس جلد آغاز کے لیے تیار، حیدرآباد کے کرمان گھاٹ مال میں 7 اسکرین لگژری ملٹی پلیکس کھولیں گے اجے دیوگن۔ KCR 19 دسمبر کو تلنگانہ بھون میں BRS کے اہم مشترکہ اجلاس کی کریں گے صدارت، BRS اجلاس میں کرشنا گوداوری آبی تنازعات اور آبپاشی حقوق کا مسئلہ زیر بحث۔ زبردستی رقم وصولی اور لوگوں کو تنگ کرنے والوں کے خلاف ہوگی سخت کارروائی، حیدرآباد پولیس کا ٹرانسجینڈرز کو سخت انتباہ، غیر قانونی سرگرمیاں اور ہراس کاری ناقابل قبول۔ دی لاسٹ ٹائم از ناؤ ٹورنامنٹ کا ہوا اختتام، جان سینا اپنے WWE کریئر سے ہوئے ریٹائر، آخری میچ میں ہوئی شکست، 20 سال میں پہلی بار ٹیپ آؤٹ سے مانی ہار، 17 عالمی خطابات جیتنے والے جان سینا نے رنگ کو کہہ دیا الوداع۔ 25 خبریں 5 منٹ، BBN اسپیڈ نیوز سے اتنا ہی، میں ہوں عبد القادر، ہمارے چینلز کو سبسکرائب، فالو، ویڈیوز کو لائک اور اپنے نیٹ ورک میں شیئر کرتے ہوئے ہمارا ساتھ دیں۔ پھر ملتے ہیں، اللہ حافظ۔ روح کو سکون، ایمان کو تازگی دینے والے ایک مبارک سفر کے لیے امت مسلمہ کے لیے ایک بے مثال موقع۔ ڈیلکس عمرہ پیکج 81,000 روپیز میں، سپر ڈیلکس VIP عمرہ پیکج صرف 99,000 میں۔ حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز کا ایک ہی مقصد، ہر غریب اور صاحب استطاعت امت مسلمہ کا حج اور عمرہ کم سے کم رقم میں ادا ہو۔ دیدار کرے کعبہ اور مدینے کا حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز کے ساتھ۔ پہلا عمرہ معلم کی نگرانی میں، دوسرا عمرہ مسجد جرانہ سے، سب کچھ عالم دین کی رہنمائی میں۔ مکہ 5 اسٹار اور 3 اسٹار ہوٹلز صرف 200 میٹرز پر، مدینہ 4 اسٹار اور 3 اسٹار ہوٹلز صرف 50 میٹرز کے فاصلے پر، AC روم اکاموڈیشن، ویزا، ٹکٹ، روزانہ 3 وقت حیدرآبادی ذائقہ دار کھانے، AC بس ٹرانسپورٹیشن، شولڈر بیگ اور ہینڈ بیگ فری، گائیڈ کے ذریعے مکہ اور مدینہ کی مکمل زیارتیں، لانڈری سروس، زمزم، ریاض الجنہ کی نماز کا اپوائنٹمنٹ، ڈائریکٹ فلائٹس، اس کے ساتھ ساتھ فارن وزٹ ویزا کی سہولت بھی دستیاب۔ UK اسٹوڈنٹ ویزا، بیسٹ یونیورسٹی سکسیس گارنٹی، فارن وزٹ ویزا کی فاسٹ سروس رہے گی۔ شب معراج، شب بارات، رمضان کریم کے 3 اسٹار 5 اسٹار لو بجٹ عمرہ پیکجز کی بکنگ اب شروع ہو چکی ہے۔ لینڈ پیکج اور کلاک ٹاور ہلٹن عمرہ انڈیویجول پیکج دستیاب۔ ایک ضروری اعلان، حج 2026 کی بکنگ جلد بند ہونے والی ہے، محدود نشستیں باقی ہیں، صرف 5,50,000 روپے اور 4,80,000 روپے، 1 منتھ پیکج اور 20 ڈیز کا پیکج، جلدی کریں۔ وزٹ کریں حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز، مین آفس بلاگوڑا بسائڈ مارول پیلس، سبحان کالونی، حیدرآباد۔ برانچ آفس بیگم پیٹ، اولڈ ایئرپورٹ روڈ، نیئر کمس ہاسپٹل۔ کرناٹکا برانچ آفس، فریزر ٹاؤن، بنگلور۔ آج ہی تشریف لائیں اور اپنا مقبول سفر طے کریں۔